बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड व्यूवर्स। सर ज़फ़र यूट्यूब के ट्विटर चैनल से टॉपिक है हमारा मुआशियात पाकिस्तान में खुराक की कमी और उसके असबाब। स्टूडेंट, पिछली वीडियो में मैंने आपको ये बताया था कि पाकिस्तान में फ़ी एकड़ पैदावार कम है, क्यों? उसकी वजूहात पर हमने बात की थी। आज हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में खुराक की कमी है, क्यों? क्या ये दोनों टॉपिक अलग अलग हैं? आप ज़रा गौर करें कि जब पाकिस्तान में खुराक की कमी है तो इसकी वजह यही हो सकती है ना कि पैदावारियत कम है, तो पाकिस्तान में फ़ी एकड़ पैदावार कम है। तो दरअसल खुराक की कमी के असबाब थोड़े से डिफरेंट होते हैं। खुराक की कमी के आप फ़ी एकड़ पैदावार की अगर बात करें तो वहाँ जो असबाब हैं वो ज़रई हैं सारे के सारे। जब हम कहते हैं फ़ी एकड़ पैदावार में कमी, तो इसका मतलब है कि फसलें पैदा ही कम हो रही हैं। ज़रूरी नहीं है कि फसलें कम होना ही सबब हो खुराक की कमी का भी। ऐसा भी हो सकता है कि फसलें तो बहुत सारी पैदा हो रही हों फिर भी खुराक की कमी आ जाए। ऐसा भी हो सकता है कि फसलें बहुत ज़्यादा पैदा ना हो रही हों फिर भी खुराक की कमी ना हो। उसकी वजह क्या है कि देखिए स्टूडेंट्स, आपने देखा होगा कि बाज़ औक़ात चीज़ें पैदा हो जाती हैं, आवाम तक नहीं पहुँच पाती, तो इसका मतलब है कि चीज़ तो बन गई, आवाम तक नहीं पहुँची, तो ये भी कमी के असबाब में आ जाएगा। आज हम दो तरीकों से देखेंगे। जब हम पहले इस तरफ डिस्कस करेंगे तो पाकिस्तान में बड़ी वजह तो ये है कि ये वजह बहुत बड़ी है कि पाकिस्तान में खुराक की कमी का सबसे बड़ा मसला पैदावारियत है। सबसे बड़ी बात वजह यह है कि पाकिस्तान में पैदावार ही कम हो रही है। उसकी कई एक वजूहात तो मैंने पिछली वीडियो में आपको बताई, दो एक को डिस्कस करेंगे। तो ये डिस्कस जो है हम पहले ही कर चुके हैं, दो तीन चीज़ों को, बाकी चीज़ें सारी नहीं होंगी हमारे लिए। तो एक बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान में कुदरती आफात हर साल फसलों को तबाह कर देती हैं। अब ये क्या हुआ, फसल पैदा तो हुई, फसल पैदा भी बहुत अच्छी हुई, लेकिन जब हम फसल को काश्त कर रहे हैं, जब हम फसल को काट रहे हैं, जब हम फसल को घर लेके आने की बात कर रहे होते हैं, ऐन उसी लम्हे कुदरती आफत आ जाती है। एक तो हमारी फसलें पैदा हो रही हैं ना, उस वक्त कुदरती आफत आती हैं। एक उस वक्त कुदरती आफत आती हैं जब फसलें पककर तैयार हो चुकी हैं। मसलन पाकिस्तान में गंदम जब पककर तैयार हो जाती है, आमतौर पर काश्तकार गंदम को काट कर बैठ जाते हैं, बारदाना में गंदम को डालने के लिए इंतज़ार कर रहे होते हैं, उसी लम्हे बारिश शुरू हो जाती है। गंदम की जो फसल है वो बाहर कट कर तैयार पड़ी थी, बाहर रखे हुए हैं हमने गंदम, तो वो गंदम खुले आसमान के नीचे पड़ी हुई है। उस कुदरती आफात ने हमारी पैदा की हुई गंदम को भी तबाह कर दिया। यूं पैदावारियत तो ठीक थी, गंदम पैदा तो हुई, लेकिन किसान के घर तक पहुंचने के लिए, मार्केट तक पहुंचने के लिए ये मसाइल आ गए जिसकी बुनियाद पर हमारे पास कमी आ गई खुराक की। तो कुदरती आफात फसलों के दरमियान में भी आती हैं और फसलें जब पक कर तैयार हो जाती हैं उस वक्त भी कुदरती आफात का हमें सामना होता है। ये अलग अलग चीज़ें। उसके बाद है हमारे पास सेम और थोर। स्टूडेंट, ये भी तजर्बे में आई है ये बात कि सेम और थोर की वजह से पैदावारियत तो कम है ही है, कभी कभी फसल पक कर तैयार हो जाती है, सेम और थोर की बुनियाद पर हमारी वो फसलें तबाह हो जाती हैं। तो सेम और थोर भी एक बड़ी वजह है। उसके बाद है हमारे पास पैदावारियत कम है, जो मैं पहले ही डिस्कस कर चुका हूँ, लिहाजा इस पर हम बात नहीं करेंगे इतनी ज़्यादा। मुआशी पॉलिसियाँ, तो स्टूडेंट हमारी खुराक की कमी का एक सबसे बड़ा सबब यह है कि हुकूमत पाकिस्तान की हमेशा से खुराक पर तवज्जो ज़रूर रही, लेकिन उतनी नहीं रही जितनी कि चाहिए थी। अब हमारी पॉलिसियों में क्या है, सबसे पहली बात तो यह है कि अजीब सी पॉलिसियां हैं हमारी कि हम जब फसल पैदा होकर पाकिस्तान में आ जाती है उसे फौरी तौर पर बगैर सोचे समझे एक्सपोर्ट कर देते हैं। मसलन इसी साल देखें, गंदम की फसल को, इसी तरह चीनी को हमने बगैर सोचे समझे, ये नहीं देखा कि एक साल भर का हमारे पास स्टॉक मौजूद है या नहीं, और उसे एक्सपोर्ट कर दिया। जब हम एक्सपोर्ट कर चुके उसके बाद हमें पता चला कि पाकिस्तान में गंदम की और चीनी की शदीद कमी वाक़या हो गई है। फिर हमें यही गंदम, यही चीनी जो हमने सस्ते दामों उनको फराहम की थी, दूसरे मुल्कों से वही चीज़ें महंगे दामों फराहम करना पड़ गई। तो ये हमारी मुआशी पॉलिसियां हैं जिसकी वजह से हम खुराक की कमी का जो है सामना कर रहे हैं। होना क्या चाहिए, दुनिया के तमाम ममालिक ऐसे करते हैं, पहले अपने आवाम की ज़रूरत की चीज़ों का एस्टिमेट करते हैं, जितनी चीज़ हमारे आवाम को चाहिए होती है उस चीज़ को अलग कर देते हैं, स्टोर कर लेते हैं, ज़ख़ीरा कर लेते हैं। अब जो एक्स्ट्रा बच गई, सरप्लस बच गई, उसे हम दूसरे मुल्कों को फ़रोख्त करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हम ऐसा कुछ नहीं सोचते। हम अंधाधुंध काम कर रहे होते हैं
فصلیں آ گئی جلدی جلدی ایکسپورٹ کر دو، اور یہ دکھانے کے لیے کہ جی دیکھو ہم نے زر مبادلہ کما لیا، یہ دکھانے کے لیے کہ جی ہمارا ایکسپورٹ بیلنس جو ہے وہ بہتر ہو گیا، یہ دکھانے کے لیے کہ ہماری دوسرے ملکوں کے ساتھ تجارت اچھی ہو گئی، صرف اتنی سی بات شو کرنے کے لیے 22 کروڑ عوام کو ہم تباہ و برباد کرنے پر تل جاتے ہیں۔ تو ہماری معاشی پالیسیاں، اس کے علاوہ ایک اور بھی پرابلم آتا ہے معاشی پالیسیوں میں، ہم ہر سال بجٹ میں زراعت پر کوئی خاص توجہ نہیں دے رہے، صنعت پر تو بڑی بڑی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، کسانوں کے لیے، زمینوں کی ویلفیئر کے لیے کچھ نہیں کر رہے، بجٹ میں ہم اس کے لیے نہ ہونے کے برابر بجٹ رکھتے ہیں، پیسہ نہ ہونے کے برابر رکھتے ہیں۔ تو ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے، ظاہر ہے کہ پالیسیاں اچھی نہیں ہوں گی، کسان خوش نہیں ہوگا، کسان مطمئن نہیں ہوگا، فصلیں کیسے پیدا کرے گا۔ تو اس کے بعد ہے ہمارے پاس بازار کاری کے مسائل، فصل پک کر تیار ہو گئی، اب اسے بازار میں لے کے جانا ہے، کسان بازاروں سے ڈرتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ وہاں اس کو لوٹ لیا جاتا ہے، اس کی چیز کی قیمت وہ نہیں دی جاتی۔ اب کسان 6 مہینے محنت کرتا ہے، ایک گندم کے پیچھے، ایک من گندم کے پیچھے وہ 200 روپے بچاتا ہے، جبکہ ایک تاجر جو کہ 2 مہینے محنت کرتا ہے، ایک من گندم کے پیچھے 1000 روپے بچا رہا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ 6 مہینے محنت کرنے والے کو مل رہا ہے 200 روپیہ، 2 مہینے محنت کرنے والے کو مل رہے ہیں 1000 روپیہ اسی ایک من گندم پر۔ تو آپ سوچئے یہ کہاں کی انصاف پرستی ہے؟ تو اگر ہم بازار کاری کے مسائل کو حل نہیں کریں گے، ہماری خوراک کی کمی ایسے ہی چلتی رہے گی۔ تو خوراک کی کمی کا ایک بڑا مسئلہ مارکیٹنگ کو ٹھیک کرنا بھی ہے ہمارا۔ اس کے بعد ہے آبادی میں اضافہ۔ اسٹوڈنٹ، پاکستان دنیا کی آبادی میں مسلسل اضافہ کرنے والا سب سے بڑے ملکوں میں سے ایک ملک ہے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ آبادی میں اضافے سے ہماری خوراک کی کمی میں شدت سے کمی آ رہی ہے۔ آبادی میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، جبکہ پروڈکٹیوٹی بھی کم ہو رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ فی ایکڑ پیداوار کم ہونے کے ساتھ ساتھ ہر سال ہماری جو پوٹینشل ہے وہ بھی کم ہو رہی ہے۔ آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے، خوراک تو وہیں کی وہیں کھڑی ہے بلکہ کم ہو رہی ہے۔ تو پیدا ہونے والی چیزیں وہیں کھڑی ہیں یا کم ہو رہی ہیں؟ آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ہماری آبادی تھی یوں، آبادی اور پیداوار دونوں برابر تھی، پیداوار نیچے جا رہی ہے، آبادی اوپر جا رہی ہے، بتائیے خوراک کی کمی نہیں ہوگی تو اور کیا ہوگا؟ تو ایک بڑی وجہ آبادی میں اضافہ ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان اب بھی دنیا کے ان ملکوں میں شامل ہے جن میں آبادی کا ریشو سب سے زیادہ ہے سالانہ۔ اس کے بعد ہے کم منافع۔ تو اسٹوڈنٹس، میں نے جیسے پالیسیوں کی بات کی، یہاں بھی وہی تقریباً بات ہوگی کہ پاکستان کا ایک بڑا المیہ یہ ہے کہ پاکستان کے کسان کو وہ پروفٹ نہیں دیا جاتا، اس پروفٹ کے ملنے کی امید نہیں ہوتی جو اسے ملنا چاہیے، جس کی وہ ایکسپیکٹیشنز کر کے بیٹھا ہوا ہوتا ہے۔ یوں 6 مہینے محنت کرنے کے بعد جب اس کے ہاتھ میں پیسہ آتا ہے تو وہ بہت ہی کم ہوتا ہے، یوں وہ ڈسہارٹ ہوتا ہے، یوں وہ پریشان ہوتا ہے۔ تو پاکستان کا کسان کم منافع کی وجہ سے فصلوں کو کاشت ہی نہیں کر رہا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کسان جو ہے وہ پاکستان کا، اسے وہ منافع نہیں مل رہا جو اسے ملنا چاہیے، جس منافع کی وہ ایکسپیکٹیشن۔ ظاہر ہے کہ دنیا کا ہر آدمی منافع کے لیے بھاگ دوڑ کر رہا ہے، اگر اسے منافع نہیں ملے گا تو وہ کام کیسے کرے گا؟ اس کے بعد ہے ہمارے پاس اسٹوڈنٹ اسمگلنگ اور چور بازاری۔ پاکستان مشہور ہے اس بات میں کہ ہم ہر مال کو، ہمارے بڑے بڑے لوگ چوری اور اسمگلنگ کر کے چیزوں کو باہر بھیج دیتے ہیں، یہ کبھی خیال نہیں رکھتے، وہ صرف اپنے منافع کی بات کر رہے ہوتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ جب وہ اسمگل کرتے ہیں تو ٹیکس بچ جاتا ہے۔ تو یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ اسمگل کرنے کی بجائے راہ راست سے کیوں نہیں چیزوں کو بھیج دیتے؟ سمپل وجہ ہے اسٹوڈنٹ کہ اگر آپ سیدھے طریقے سے چیزوں کو باہر بھیجیں گے تو ہمیں ٹیکس دینا پڑے گا، اور پھر ہماری انکم کا بھی حساب ہوگا۔ اسمگلنگ کرتے وقت کچھ نہیں پتہ چلتا کون کتنا فروخت کر رہا ہے، کتنا کما رہا ہے، کتنا کھا رہا۔ تو یوں ہم چیزوں کو اسمگل کر دیتے ہیں۔ فصلیں پیدا ہوئیں، خوراک پیدا ہوئی، اجناس پیدا ہوئیں، لیکن ہم نے اسے اسمگل کر دیا۔ اس کے علاوہ اس کو بلیک مارکیٹنگ بھی کر دیتے ہیں، چیزیں مہنگی کرنے کے لیے اس کو چھپا دیتے ہیں۔ ہمارے پاس ساری چیزیں، خوراک موجود ہے لیکن اسے ہم چھپایا ہوا ہے تاکہ چیزیں مہنگی کی جا سکے۔ تو یوں چیزوں کو چھپا کر بھی ہم مہنگائی کا سبب بن رہے ہیں اور خوراک میں کمی کا سبب بن رہے ہیں۔ اسی طریقے سے اسمگلنگ میں بھی ہم خوراک کی کمی کا اسباب پیدا کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ہے ذخیرہ کاری کے مسائل۔ پاکستان میں جب فصلیں پیدا ہو جاتی ہیں، کسان بیچارے کو وہ فصلیں اسی وقت اونے پونے بیچنا پڑتی ہیں۔ تو اسٹوڈنٹ، ذخیرہ کاری کے مسائل کیا کر رہے ہیں کہ اگر ہماری فصل پیدا ہو گئی، ظاہر ہے کسان بیچارے کے پاس اتنی سٹوریج کیپیسٹی نہیں ہوتی، اسے فروخت کرنا پڑ جا رہا ہے، تو وہ سستے داموں بیچتا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان میں مجموعی طور پر بھی سٹوریج کی کمی ہے، تو چیزوں کو ذخیرہ کرنے کا ہمارے پاس کوئی خاطر خواہ انتظام نہیں ہے۔ ہمارے پاس کولڈ ہاؤسز،
हमारे पास कोल्ड वेयर्स हैं लेकिन उस मिकदार में नहीं है, उस स्टैंडर्ड के नहीं है। उनके अंदर भी रिपोर्ट्स मिल रही हैं कि जब हम ज़ख़ीरा कर देते हैं उन गोदामों में, उन कोल्ड स्टोर्स में, तो वहाँ भी चीज़ें ख़राब होने का अंदेशा मौजूद होता है। क्यों? उसका स्टैंडर्ड बेहतर नहीं है। तो यूँ हमने फसलें पैदा तो कर लीं, उसको स्टोर करना हमारे लिए प्रॉब्लम बन गया, यूँ फसलें ख़राब कर दी, ज़ाया कर दी। हर साल कितनी गंदम ऐसी स्टूडेंट्स जो ज़ाया हो जाती। उसके अलावा है शहरी आबादी में इजाफा हमारे पास। तो यहाँ टोटल आबादी में इजाफा है, यहाँ शहरी आबादी में। इसका मतलब क्या है? शहरी आबादी में मुंतकिली बढ़ रही है, लोग देहातों से उठकर शहरों की तरफ जा रहे हैं। शहरों में फैसिलिटीज़ ज़्यादा होती हैं, तालीम की फैसिलिटीज़ है, सेहत की फैसिलिटीज़ हैं, ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटीज़ है, कम्युनिकेशन की फैसिलिटीज़ है। तो लोग देहातों में लैक ऑफ फैसिलिटीज़ की वजह से शहरों की तरफ मुंतकिल हो रहे हैं। जितने लोग देहातों से उठकर शहरों की तरफ आएंगे, देहाती आबादी उतनी ही कम होती चली जाएगी। आप जानते हैं कि ज़राअत का शोबा तो ख़ास तौर पर होता ही देहातों के लिए है। तो जब देहाती आबादी कम हो जाएगी, लोग वहाँ से मुंतकिल हो जाएंगे शहरों की तरफ, तो एक तो शहरों की आबादी में, शहरों में प्रेशर बढ़ जाएगा, दूसरा यह है कि हमारी आबादी देहातों की कम हो जाएगी, किसानों की तादाद में कमी आ जाएगी, जिससे हमारी खुराक में मज़ीद कमी आ जाएगी। ज़ाहिर है वो पैदा ही नहीं करेंगे। तो स्टूडेंट ये थे हमारे आज खुराक में कमी के असबाब। इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसको कैसे टैकल किया जा सकता है। तो उम्मीद करते हैं कि हमारी वीडियो से आपको इस्तिफादा हासिल हो रहा होगा। तो जाने से पहले आपको याद करवाना है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, आप शेयर और लाइक करेंगे, बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करेंगे, और अगली वीडियो तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। वस्सलाम।